إن الله لا يستحيي أن يضرب يستحيي أن يضرب إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة أن يضرب مثلا ما بعوضة مثلا ثا नरमी से जिस तरह से दाल इसी तरह से सा इसमें सीन की आवाज नहीं आनी चाहिए مثلا ما بعوضة فما فوقها مثلا ما بعوضة فما فوقها مثلا ما بعوضة فما فوقها देखिए مثلا ما फिर से पढ़ें إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة مثلا ما بعوضة فما فوقها فوق ऊंची आवाज से فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم فأما الذين آمنوا فيعلمون آمنوا नू सही पढ़ा है मैंने नून गुन्ना की आवाज नहीं आएगी ठीक है जो उर्दू में एक नून गुन्ना होता है ना क्यों मेरे से वो वाली आवाज नहीं आएगी فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم أنه الحق من ربهم أنه الحق من ربهم
أنه الحق أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا فيقولون या के ऊपर सिर्फ जबर है, इसको लंबा नहीं याकूलूना नहीं पढ़ेंगे, यकूलून फयकूलून माذا أراد الله इस हमजा को वाज़े करें माذا أراد الله أراد الله بهذا مثلا بهذا مثلا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا फिर से وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا युदिल्लु लाम पे जो पेश है इसको इसमें लो की साउंड नहीं आनी चाहिए, लू। और वयहदी इसको यहदी यूं नहीं पढ़ना, ठीक है। यहदी वयहदी बिही कसीरा युदिल्लु बिही कसीरा वयहदी बिही कसीरा वयहदी दाल के आगे या नजर आ रहा है, इसको भी पढ़ेंगे, ठीक है। यहदी यूं नहीं, यहदी। फिर से वयहदी वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन
युदिल्लु, युदिल्लु नहीं है, यू यू यू। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, फिर से फासिकीन, इल्लल फासिकीन, वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, इल्लल फासिकीन, इल्लल फासिकीन, फासी सी सी, फिर से इल्लल, फिर से वमा, युदिल्लु, लाम को के ऊपर सिर्फ पेश है ना, इसको भी लंबा नहीं खींचेंगे, युदिल्लु यूं नहीं पढ़ना, युदिल्लु इसको मार्क कर लें। फिर से वमा,